अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत, जिसमें सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब वज़ीर ख़ज़ाना हैं, पाकिस्तान की मईशत को चलाने के लिए कुछ तजावीज़, कुछ हिकमत अमली, कुछ इस्लाहात के ऊपर काम कर रहे हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि कोई भी रास्ता मौजूदा हुकूमत को नहीं मिल रहा जिसके ज़रिए पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात को कम किया जा सके। ख़ास तौर पर गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान वज़ीर ख़ज़ाना और फिर वफाकी हुकूमत की जानिब से जो बयानात सामने आए हैं, उससे मज़ीद गैर यकीनी मुआशी सूरत हाल पैदा होती हुई दिखाई दे रही है। पिछले हफ़्ते जब वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और वज़ीर तवानाई उवैस लगारी चाइना के दौरे पर गए तो ये ऐलान किया गया कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो IPPs यानी कि निजी बिजली घर लगाए गए हैं, उनका तकरीबन कोई 12 से 15 अरब डॉलर्स का कर्जा है, उसको रीशेड्यूल कराने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान में बिजली की कीमतों में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है और उसकी बुनियादी वजह भी यही बताई जा रही है कि हुकूमत पाकिस्तान बहुत महंगी बिजली पैदा कर रही है। हालांकि इसका जो असल रेट है वो कोई 8 से 10 रुपये फ़ी यूनिट बनता है, जिस कीमत के ऊपर, जिस लागत के ऊपर हुकूमत पाकिस्तान बिजली पैदा कर रही है। लेकिन इसमें चूँकि 24 रुपये 25 रुपये फ़ी यूनिट कैपेसिटी चार्जेस जो हैं वो आयद कर दिए जाते हैं, जिसके बाद बिजली की एक आम घरेलू सारिफ के लिए कीमत 60 रुपये फ़ी यूनिट पहुंच जाती है। सनतों के लिए 70 रुपये, कमर्शियल के लिए 80 रुपये फ़ी यूनिट तक बिजली की कीमत पहुंच जाती है। अब हर जगह लोग मुजाहरे कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ जमात इस्लामी जो है वो इस वक्त धरना दे के बैठी हुई है। मुस्लिम लीग नून ने किसी भी तरह पर, किसी भी सतह पर IPPs के ख़िलाफ़ या फिर महंगी बिजली के ख़िलाफ़ किसी भी जगह पर कोई प्रोटेस्ट नहीं किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी क़यादत महंगी बिजली के ऊपर खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। चले, नून लीग की तो कुछ समझ आती है कि नून लीग के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि 2013 के बाद जितने भी बिजली घर लगे हैं वो इंतहाई महंगे लगाए गए हैं, और नून लीग इसकी वजाहत, इसकी एक्सप्लेनेशन भी देती है कि उस वक्त चूँकि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी थी, कोई भी मुल्क पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं था, और पाकिस्तान में लोड शेडिंग इतनी थी, 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग होती थी। मुस्लिम लीग नून के पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था कि महंगे बिजली घर लगाए, और चीन ने चूँकि पाकिस्तान की उस वक्त में मदद की थी, तो चीन ने जो रेट दिया था, हुकूमत पाकिस्तान ने वही रेट एक्सेप्ट करते हुए यहाँ पर चीन के बिजली कारखाने लगा दिए। लेकिन जो लिस्ट आप लोगों के ने देखी होगी, नाज़रीन ने देखी होगी, उसमें 106 IPPs हैं जिनके मालकान कुछ पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले बिजनेसमैन हैं, कुछ गैर मुल्की हैं। जो डेटा मज़ीद सामने आया है उसमें तो हैरान कुन तौर पर इंकशाफात सामने नज़र आए हैं, और उसमें इस डेटा में ये देखा गया है कि 52% जो बिजली के कारखाने हैं ये हुकूमत पाकिस्तान की मिल्कियत हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने सरकारी सतह पर ये बिजली के कारखाने लगाए हुए हैं और ख़ुद बिजली बना रही है, आवाम को बेच रही है, और जहाँ बिजली नहीं बन रही, जो बिजली के कारखाने बंद पड़े हुए हैं, उनकी जो कैपेसिटी चार्जेस हैं, उनके जो कैपेसिटी पेमेंट है, वो भी आवाम से वसूल कर रही है। लोग जो माहिरीन हैं तवानाई सेक्टर के, वो ये कहते हैं कि अगर हुकूमत के 52% के ये जो बिजली के कारखाने हैं, अगर इसकी कैपेसिटी पेमेंट ख़त्म कर दी जाएँ और 28% जिन 40 ख़ानदानों के बिजली के कारखाने लगे हुए हैं उनके साथ मज़ाकरात की मेज़ पर बैठकर रीनेगोशिएट किया जाए, इनको देखा जाए, तो बिजली की जो क़ीमत है वो इस वक्त आधी हो सकती है। यानी 60 रुपये का जो फ़ी यूनिट है वो 30 रुपये फ़ी यूनिट तक हो सकता है। लेकिन नून लीग ये करने के लिए फ़िलवक्त तैयार नहीं है, क्योंकि नून लीग बार बार ये कह रही है कि जनाब ये सरकारी सतह पर हुकूमत पाकिस्तान ने मुआहदे किए हुए हैं, अगर इन मुआहदों को ख़राब किया गया तो फिर रेकोडेक जितना पाकिस्तान के ऊपर जुर्माना लग जाएगा, क्योंकि ये जो चीनी कंपनियां हैं ये आलमी अदालत इंसाफ में चली जाएंगी। ये आवाम को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, और जो लोग मुजाहरे कर रहे हैं उनको भी ये बात समझाने की कोशिश कर रही है, लेकिन इसके पीछे पस पर्दा हक़ाइक़ कुछ और हैं, क्योंकि अब IPPs का जो फॉरेंसिक ऑडिट है उसका मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा है।
اور سابق وزیر تجارت و صنعت ڈاکٹر گوہر اعجاز یہ کہہ رہے ہیں کہ IPPs کا ایک مرتبہ فرانزک آڈٹ کرا لیں، اگر یہ دنیا کے مقابلے میں دگنی قیمت پر لگے ہوئے ہیں تو پھر ان معاہدوں کو ختم کر دینا چاہیے۔ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ان معاہدوں میں کتنی بدنیتی ہے اور یہ بند پلانٹس کس طرح 70% کیپیسٹی پیمنٹ وصول کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں بھی اس سلسلے میں ایک پٹیشن دائر ہونے جا رہی ہے، لیکن حکومت پاکستان کی خاص طور پر وزارت خزانہ کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کسی بھی طور پر واضح نظر نہیں آ رہی۔ چین گئے تھے وزیر خزانہ کہ 15 ارب ڈالر کا یہ جو قرضہ ہے اس کو کسی طرح ری شیڈول کرایا جائے، لیکن وہ نہیں ہو سکا، اور جب واپس آئے ہیں آج میں نے ان سے ایک جگہ SCCP کے ایونٹ کے بعد میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی اور میں نے ان سے سوال پوچھا ہے کہ خاص طور پر چین، UAE اور جو سعودی عرب ہیں یہ پاکستان کا جو فائنینشیل گیپ ہے یہ کس طرح پورا کریں گے اور کتنی مدد کریں گے۔ سوال سن کر وہ بالکل ششدر رہ گئے، ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ دوست ممالک یہ جو UAE، سعودی عرب اور چین ہیں ان سے ہمیں کسی قسم کی کوئی امداد نہیں چاہیے، بلکہ سرمایہ کاری ہم ان ممالک سے پاکستان کے اندر کرانا چاہتے ہیں۔ اب جب پاکستان خود یہ کوشش کر رہا ہے کہ جو قرضے ہیں ری شیڈول کرا لیے جائیں اور پانڈا بانڈ جاری کر لیا جائے، یعنی کہ مزید قرضہ لے لیا جائے چین کی مارکیٹ سے، تو جو غیر یقینی کی صورتحال ہے، کوئی ڈائریکشن سمت کسی طرف نظر نہیں آ رہی، تو پھر پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کیوں ہوگی؟ خاص طور پر جب IPPs کے ساتھ معاہدے کیے گئے ہیں ان کی جو سرمایہ کاری ہے ان کے اوپر نظر ثانی کی جب ہم بات کریں گے، مطالبہ کریں گے، تو دنیا پاکستان میں سرمایہ کاری کیوں کرے گی؟ اور پاکستان میں جو امن و امان کی صورتحال ہے، خاص طور پر کراچی میں آپ دیکھیں کہ 2 واقعات ہوئے ہیں پچھلے ہفتے 10 روز کے دوران، جس میں سب سے بہت ہی افسوسناک ایک واقعہ پیش آیا جس میں کراچی کے تاجر کو اغوا کیا گیا، پھر ان کو ڈرامائی طور پر اغوا کرنے کے بعد پھر ان کو رہا بھی کر دیا گیا۔ پھر ایک اور سافٹ ویئر کمپنی کے جو مالک ہیں ان کو پولیس کی جو پارٹی تھی اس نے اغوا کیا، اغوا کرنے کے بعد ان کے اکاؤنٹ سے کوئی $1 لاکھ کے قریب رقم اپنے اکاؤنٹس میں منتقل کرائی، ٹرانسفر کرائی، اور پھر یہ جو سافٹ ویئر کمپنی کا مالک تھا اس کو چھوڑ دیا گیا۔ ہر جگہ چوری ڈکیتی ہو رہی ہے، لیکن یہ بات بھی ماننے کی ہے کہ IPPs اور بجلی کی جو کمپنیاں ہیں وہ بھی پاکستانی عوام کو نچوڑ رہی ہیں۔ اب اس صورتحال میں وزارت خزانہ کے پاس کوئی واضح راستہ نہیں ہے، کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہے کہ اگلے سال کے دوران جو 26-27 ارب ڈالرز کی قرضوں کی ادائیگیاں کرنی ہے وہ کیسے ہوں گے، جس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ 22 ارب ڈالر کا قرضہ ہے، جس میں سے 10 ارب سے 12 ارب ڈالر کا قرضہ تو مؤخر ہو جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 4 ارب ڈالر کا جو قرضوں کے اوپر سود کی ادائیگیاں ہیں وہ بھی ہیں۔ جو پچھلے ہفتے کے دوران انٹرنیشنل رپورٹس آئی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں قرضوں پر سود کی ادائیگیاں مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں، اور آئندہ برس 2025 میں پاکستان کی آمدن کا 50% کے قریب جو حصہ ہے، شیئر ہے، وہ قرضوں پر سود کی ادائیگی میں خرچ ہو جائے گا۔ تو پاکستان کی معاشی مشکلات تو مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں، لیکن پاکستان کے پاس کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہے، کوئی راستہ نہیں ہے کہ اس دلدل سے کیسے نکلنا ہے۔ لیکن وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، پریشان بالکل نہیں ہونا، گھبرانا بالکل نہیں ہے، 130 ارب ڈالر کا قرضہ ہے یہ بھی اتر جائے گا، اور پاکستان کے پاس چونکہ اثاثے ہیں، 10 ٹریلین کے اثاثے ہیں، تو پاکستان تو G20 ممالک کی فہرست میں چلا جائے گا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔